वो अपनी तालीम ख़त्म करके पाकिस्तान वापस आ गया। पाकिस्तान आने के चंद दिन बाद वो उसके हॉस्टल मिलने आया। वो पहले से ज़्यादा शानदार हो गया था। उम्मीद, हमें किसी रेस्टोरेंट में चलना चाहिए, यहाँ बैठकर हम बातें नहीं कर सकते। वो रावलपिंडी से अपनी कार साथ लाया था। अब वो उसे इसरार कर रहा था कि उसके साथ चले। नहीं जहांज़ेब, अगर हमें बातें करनी है तो हम यहाँ बैठकर भी कर सकते हैं। बाहर तुम्हारे साथ जाना मुनासिब नहीं है। मैं जब से यहाँ रह रही हूँ किसी के साथ बाहर नहीं गई हूँ। अब तुम्हारे साथ जाऊंगी तो सबकी नज़रों में आ जाऊंगी। उसने माजरत कर ली, तो आ जाओ नज़रों में, क्या फ़र्क पड़ता है। वो बेहद लापरवाही से कह रहा था। उम्मीद ने हैरानी से उसे देखा। फ़र्क पड़ता है जहांज़ेब, मुझे फ़र्क पड़ता है, क्योंकि मुझे यहीं रहना है। तुम्हें सारी उम्र तो यहाँ नहीं रहना, जितना रह चुकी हो काफ़ी है। अब मैं आ चुका हूँ और मैं शादी करना चाहता हूँ, फिर तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं। उसके चेहरे का रंग थोड़ा बदल गया था। वो ठीक है, लेकिन फिर भी जब तक यहाँ रहना चाहती हूँ, अच्छे तरीके से रहना चाहती हूँ। उम्मीद ने बात बदलने की कोशिश की। इतना क़दामत परस्त बनने की ज़रूरत नहीं है उम्मीद। मेरा ख्याल था कि तुम अब तक कुछ लिबरल हो चुकी होगी, मगर तुम। खैर, इस बहस को छोड़ो, फिलहाल तुम मेरे साथ चलो। मैं सिर्फ तुम्हारे लिए रावलपिंडी से गाड़ी पर लाहौर आया हूँ। जहांज़ेब, ये ठीक नहीं है। इस वक्त वैसे भी शाम हो रही है और तुम्हारे साथ। फिर ना, तुम्हें समझना चाहिए मेरे प्रॉब्लम को। उम्मीद ने उसे समझाने की कोशिश की। इसमें प्रॉब्लम वाली कौन सी बात है। मैं तुम्हारा मंगेतर हूँ, तुम बता देना सबको। यहाँ हर लड़की किसी के साथ जाते हुए उसे कजिन बताती है या मंगेतर, इसलिए मेरे ये कहने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उम्मीद, ये बहुत फजूल बात है। तुम्हें मेरी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए मेरे साथ चलना चाहिए। जहांज़ेब का मूड एकदम बिगड़ने लगा। उम्मीद हैरान हो रही थी कि जहांज़ेब कभी इस तरह जिद नहीं किया करता था। रावलपिंडी में उनकी मंगनी के बाद उनके दरमियान रोज़ाना फ़ोन पर बात होती और वो अक्सर उनके घर आया करता था, लेकिन उसने कभी इस तरह उसे बाहर चलने के लिए कहा था और ना ही ऐसी किसी बात पर जिद की थी। अब वो नाराज़ हो रहा था। उम्मीद को उसके रवैये से अजीब सी उलझन होने लगी। उसके मुसलसल इसरार के बावजूद वो उसके साथ नहीं गई थी। वो बहुत मुश्तिल होकर वहाँ से गया था। उम्मीद परेशानी के आलम में अपने कमरे में वापस आ गई। क्या हुआ, बहुत परेशान लग रही हो। अकीला ने उसके चेहरे के तासुरात से इसकी परेशानी को भान पर लिया। नहीं, कुछ नहीं। वो अपने बेड पर बैठ गई। तुम जहांज़ेब से मिलने गई थी, मिल लिया। अकीला ने गौर से उसका चेहरा देखते हुए पूछा। हाँ, कोई झगड़ा हो गया है। हाँ, क्या हुआ अकीला। वो मुझे बाहर ले जाना चाह रहा था। तो अकीला ने बहुत पुरसकून अंदाज में जवाब दिया। तो ये कि मैंने इनकार कर दिया। क्यों, ये ठीक नहीं है इस तरह उसके साथ बाहर जाना। क्यों ठीक नहीं, वो तुम्हारा मंगेतर है, इतने सालों के बाद बाहर से आया है। मगर ये गलत है अकीला। वो तकरीबन चला पड़ी। हॉस्टल में सब लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, और मेरे घर वालों को पता चलता तो वो क्या महसूस करते। हॉस्टल में रहने वालों की परवाह करने की तुम्हें ज़रूरत नहीं। वो जो चाहें इन्हें समझने दो। जहाँ तक घर वालों की बात है, तो तुम्हारे घर वालों को कैसे पता चलेगा। वो तो रावलपिंडी में हैं, इसीलिए तो मैं धोखा नहीं करना चाहती। उनका एतमाद तोड़ने की हिम्मत नहीं है मुझ में। उसने साफ इनकार किया। जहांज़ेब बिल्कुल सही नाराज़ हुआ है। तुम्हारे जैसी लड़की के साथ यही करना चाहिए। वो तुमसे मोहब्बत करता है और तुम्हें कभी हॉस्टल की फिक्र होती है और कभी घर वालों की। अपनी क्यों नहीं सोचते तुम। क्या मतलब तुम्हारा। बिल्कुल वाज़ेह मतलब है। वो तुम्हारा मंगेतर है, तुम्हें उसकी ख्वाहिश को औलियत देनी चाहिए। वो तुम्हें अगर अपने साथ बाहर ले जाना चाह रहा है तो इसमें कोई ऐसी बुरी बात नहीं है। बुरी बात है, मेरे डैडी ने जहांज़ेब के साथ मंगनी होने के बाद एक बार मुझसे कहा था, वो फ़ोन करता है, ठीक है उससे बात कर लिया करो, मगर उसके साथ शादी से पहले कभी बाहर मत जाना। अकीला उसकी बात पर अजीब से अंदाज में हंसी। तुम्हारे डैडी को तो फौत हुए बहुत अरसा हो चुका है। जो लोग मर जाते हैं उनके अक़वाल ज़रूरी दोहराने और उन पर अमल करने की बजाय ज़िंदा लोगों की ख्वाहिश के बारे में गौर करना चाहिए। उम्मीद को उसकी बात पर धचका लगा। उसे तवक्को नहीं थी कि वो उसके बाप के बारे में इतनी बेरहमी से बात करेगी। मुझे देखो, मैं शफीक के साथ बाहर जाती हूँ, हालांकि हम दोनों की कोई मंगनी नहीं हुई। तुम्हारे नज़रिए के लिहाज से मैं एक बुरी लड़की हूँ, है ना। वो समझ नहीं पाई कि अकीला तंजिया, ये तुम्हारा अपना फैसला है। मैं दूसरों के किरदार के हवाले से कोई बात नहीं करती, मगर अपने लिए मुझे ये करना अच्छा नहीं लगता। क्यों अच्छा नहीं लगता। 9 साल से वो तुम्हारा मंगेतर है, तुम्हारी अपनी मर्जी से वहाँ मंगनी हुई। अपने डैडी के फरमान अगर भूल जाओ तो बताओ, उसके साथ बाहर जाने में क्या हरज है।
وہ تمہیں کھا تو نہیں جائے گا؟ اگر تم اسے فون کر سکتی ہو، خط لکھ سکتی ہو، ہاسٹل میں مل سکتی ہو تو اس کے ساتھ باہر جانے میں کیا حرج ہے؟ انسان میں منافقت نہیں ہونی چاہیے۔ وہ اسے پتہ نہیں کیا جتلا رہی تھی۔ کچھ کہنے کے بجائے وہ خاموشی سے اپنے کمرے سے باہر نکل آئی۔ وہ لان میں بہت دیر تک اضطراب اور بے چینی کے عالم میں ٹہلتی رہی۔ پھر اچانک اس نے عقیلہ کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ میں تمہیں کب سے ڈھونڈ رہی ہوں، بتا تو جاتی کہ میں لان میں بیٹھوں گی۔ جہاں زیب کی کال آئی ہے میرے موبائل پر، وہ کچھ دیر بعد دوبارہ کال کرے گا۔ اس نے اتنے پراعتماد انداز میں کہا کہ امید خوش ہو گئی، اس کا مطلب ہے کہ اس کا غصہ کم ہو گیا ہے۔ وہ جہاں زیب کی عادت جانتی تھی، وہ عقیلہ کے ساتھ کمرے میں آ گئی۔ 15 منٹ بعد جہاں زیب کی کال آئی، اس کا غصہ واقعی ختم ہو چکا تھا۔ اس نے امید سے اپنے تلخ رویے کے لیے معذرت کی۔ امید نے کھلے دل سے اسے معاف کر دیا۔ اس ویک اینڈ پر تم راولپنڈی آ سکتی ہو؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ کیوں؟ میرے گھر والے تمہارے گھر آنا چاہ رہے ہیں، میں بھی ان کے ساتھ آؤں گا۔ یہاں نہیں تو چلو، وہاں تو ملاقات ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، میں راولپنڈی آ جاؤں گی۔ اس نے بڑی خوشی سے حامی بھر لی۔ فون بند کرتے ہی عقیلہ نے اس سے کہا، تم بہت لکی ہو امید کہ تمہیں جہاں زیب جیسا شخص ملا، ورنہ کوئی دوسرا شخص تو مجھے لگتا ہے وہ واقعی تم سے بہت محبت کرتا ہے۔ امید عقیلہ کی بات پر فخری انداز میں مسکرائی۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور میری بات سمجھ لیتا ہے۔ وہ یہ کہتے ہوئے کھانا لینے کے لیے میس میں چلی گئی۔ ویک اینڈ پر وہ راولپنڈی آ گئی۔ رات کو جہاں زیب اپنے گھر والوں کے ساتھ آیا۔ ہمیشہ کی طرح اس کی خوش مزاجی اپنے عروج پر تھی۔ میری امی آج تاریخ طے کرنے آئی ہیں، وہ اس کے کمرے میں آ کر بتانے لگا۔ کیا؟ وہ تقریباً چیلا اٹھی۔ اتنی جلدی؟ یہ اتنی جلدی ہے؟ تمہیں یاد رکھنا چاہیے ہماری منگنی ہوئے 8-9 سال ہو گئے ہیں۔ اب ویسے بھی میں آیا ہی سیٹل ہونے کے لیے ہوں، جاب کر رہا ہوں۔ ظاہر ہے مجھے گھر تو بسانا ہی ہے، مگر جہاں زیب، مجھ پر ابھی بہت سی ذمہ داریاں ہیں، میری بہن اور بھائی ابھی۔ اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی۔ یار، تم اپنی فیملی کے بارے میں فکر مت کرو، میں انہیں سپورٹ کر سکتا ہوں۔ میری پے بہت اچھی ہے، جتنی رقم کے لیے تم دوسرے شہر میں رہ کر سارا دن کام کرتی ہو، اتنی رقم میں بہت آسانی سے دے سکتا ہوں۔ اس لیے تمہیں اس معاملے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ میں یہ نہیں چاہتی جہاں زیب کہ تم میری فیملی کو سپورٹ کرو۔ یہ کام مجھے خود کرنا ہے، کیونکہ وہ میری ذمہ داریاں ہیں، تمہاری نہیں۔ میں انہیں تم پر یا کسی دوسرے پر بوجھ بنانا نہیں چاہتی۔ وہ اس کے بعد وہاں سے ہٹ گئی۔ وہ مجھ پر بوجھ نہیں ہوں گے، جہاں زیب نے کہا۔ تمہاری فیملی کے ساتھ ہمارے کیسے تعلقات ہیں، یہ تم اچھی طرح جانتی ہو۔ اور ویسے بھی جب تمہارے بھائی اپنے پیروں پر کھڑے ہو جائیں گے تو پھر انہیں ہم سے کچھ لینے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ صرف چند سال کی ہی تو بات ہے۔ نہیں، چند سال کے لیے بھی نہیں۔ میں انہیں تمہارا احسان مند نہیں بنانا چاہتی، تم پہلے ہی میرے لیے بہت کچھ کر چکے ہو۔ امید نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ امید، میں نے تم پر کوئی احسان نہیں کیا، یہ بات اپنے ذہن سے نکال دو۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور جو بھی میں نے کیا وہ فرض سمجھ کر کیا۔ پھر بھی میں اپنی فیملی کو کسی دوسرے کی ذمہ داری بنانا نہیں چاہتی۔ اچھا، یہ ہو سکتا ہے نا کہ تم شادی کے بعد بھی جاب کرتی رہو اور اپنی فیملی کو مالی سپورٹ کرو۔ جہاں زیب نے بات ختم کرنے کے لیے ایک تجویز پیش کی۔ کیا تم مجھے جاب کی اجازت دے دو گے؟ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ ہاں، جب تک تمہاری فیملی کو ضرورت ہے تب تک تم جاب کر سکتی ہو۔ جہاں زیب نے فوراً کہا۔ وہ خاموش ہو گئی۔ 1.5 ماہ کے بعد اس کی شادی کی تاریخ طے ہو گئی۔ وہ ویک اینڈ کے بعد لاہور واپس آ گئی۔ قدرتی طور پر وہ بہت پرسکون اور خوش تھی۔ اس کی زندگی کا ایک نیا باب شروع ہونے والا تھا۔ اس نے ہاسٹل کی انتظامیہ کو اطلاع دے دی تھی کہ وہ اگلے ماہ سے ہاسٹل چھوڑ رہی ہے۔ ہاسٹل میں اس کی چند لڑکیوں سے اچھی دوستی تھی، وہ سب بھی جان گئی تھیں کہ اس کی شادی ہونے والی ہے۔ جہاں زیب اکثر اسے فون کیا کرتا تھا۔ فون پر ہمیشہ کی طرح وہ اس سے محبت کا اظہار کرتا، شادی کے حوالے سے اپنے منصوبے بتاتا۔ کچھ دن پہلے کی ہونے والی تلخی کو وہ جیسے یکسر فراموش کر چکا تھا۔ امید کا خیال تھا کہ شاید وہ دوبارہ اسے کبھی باہر ملنے کے لیے کہے گا، مگر اس کا خیال غلط تھا۔ اگر آپ کو ایمان، امید اور محبت کی یہ قسط پسند آئی ہے
تو ہمارے چینل لو وتھ سٹائل کو لائک اور فالو ضرور کریں۔ نئی اقساط کی بروقت اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن پریس کریں۔ اگلی قسط بہت جلد آپ کے سامنے پیش کی جائے گی، اس کا انتظار ضرور کیجیے گا۔